उस दिन मोहल्ले की गली में शोर था, मगर उस शोर में एक सच दब गया था। ये लड़का ठीक नहीं है, इसे अभी निकालो, किसी ने जोर से कहा। और वो लड़का सामिर बस खड़ा देखता रह गया। न उसने किसी को छेड़ा था, ना कोई गलती की थी, मगर उस पर इल्जाम लगाया गया। उसने लड़की को तंग किया है। ये झूठ था, मगर उस वक्त किसी ने सच सुनने की कोशिश नहीं की। वो लड़की नौशीन, जिसका नाम लेकर इल्जाम लगाया गया, वो खुद भी हैरान थी, मगर खामोश रही, क्योंकि उसके घर वाले उसे बोलने नहीं दे रहे थे। चुप रहो, वरना बात और बढ़ेगी, उसकी मां ने सख्ती से कहा। और सामिर, उसे मोहल्ले से निकाल दिया गया, बगैर सबूत, बगैर सुनवाई। वो अपने बीमार वालिद के साथ उस गली से निकल गया जहां उसने बचपन गुजारा था। मगर इस सब के पीछे एक वजह थी। ये सब फिराज ने किया था, सामिर का चचाजाद भाई। फिराज को सामिर से मसला था, क्योंकि सामिर मेहनती था, लोग उस पर भरोसा करते थे, और सबसे बड़ी बात, नौशीन उससे बात करती थी। फिराज को यह बर्दाश्त नहीं था। उसने जानबूझकर ये इल्जाम लगाया और सबको यकीन दिला दिया। ये कोई गलती नहीं थी, ये एक सोचा समझा फैसला था। सामिर ने जाते वक्त सिर्फ एक बार मुड़कर देखा। नौशीन खड़ी थी, आंखों में आंसू, मगर खामोश। ये खामोशी सामिर के दिल में रह गई। शहर बदल गया, जिंदगी बदल गई। सामिर ने मजदूरी शुरू की, दिन भर काम, रात को थकन, मगर उसके अंदर एक आग थी। मैं वापस आऊंगा और सबको सच दिखाऊंगा। ये जिद किसी से बदला लेने के लिए नहीं थी, बल्कि खुद को साबित करने के लिए थी। वक्त गुजरता गया। उसने छोटे काम से शुरू किया, फिर एक वर्कशॉप में काम सीखा, फिर अपना काम शुरू किया। सालों की मेहनत के बाद सामिर अब एक कामयाब आदमी बन चुका था। उसके पास पैसे थे, इज्जत थी, मगर दिल में वही पुरानी गली बाकी थी। एक दिन उसने फैसला किया, अब वापस जाना है। जब वो मोहल्ले में दाखिल हुआ तो सब कुछ वैसा ही था, मगर लोग बदल गए थे। किसी ने उसे पहचाना, फिर आहिस्ता आहिस्ता सबको खबर हो गई, ये सामिर है, वही लड़का। मगर अब वो वही लड़का नहीं था। उसके कपड़े, उसका अंदाज, सब बदल चुका था। फिराज ने जब उसे देखा तो उसके चेहरे का रंग बदल गया। ये यहां क्यों आया है, उसने दिल में सोचा, क्योंकि वो जानता था अगर सच सामने आया तो सब खत्म हो जाएगा। सामिर ने सबसे पहले नौशीन के घर का रुख किया। दरवाजा खटखटाया। नौशीन सामने आई, मगर वो पहले जैसी नहीं थी। आंखों के नीचे हल्के, चेहरा थका हुआ और मुस्कुराहट गायब। तुम वापस आ गए, उसने आहिस्ता से कहा। सामिर ने उसकी हालत देखी और फौरन समझ गया, उसके बाद यहां सब ठीक नहीं रहा। तुम ठीक हो, उसने पूछा। नौशीन ने नजर झुका ली। सब ठीक है, मगर ये झूठ था। सामिर को जल्द ही पता चला, उसकी गैर मौजूदगी में फिराज ने नौशीन के घर वालों पर दबाव डाला, उसे तंग किया और उसकी जिंदगी मुश्किल बना दी। ये सब एक ही वजह से था, कंट्रोल और हसद। उस रात सामिर अकेला बैठा था। अब उसके सामने दो रास्ते थे, या तो वो सब भूल कर आगे बढ़ जाए या सच सामने लाए। मगर इस बार वो खामोश नहीं रहने वाला था, क्योंकि इस बार उसके पास ताकत भी थी और सच भी। उस रात सामिर ने कोई जल्दी फैसला नहीं किया। वो जानता था, गुस्सा अगर जल्दी में निकाला जाए तो सच भी कमजोर लगता है। उसने पहले समझना शुरू किया। अगले दिन वो मोहल्ले के पुराने लोगों से मिला, खामोशी से बात की, बगैर शोर के। उस दिन असल में हुआ क्या था, उसने एक बुजुर्ग से पूछा। बुजुर्ग ने आह भरी, हमने वही मान लिया जो हमें बताया गया, किसी ने तहकीक नहीं की। यही सच था, लोगों ने सुना और मान लिया। सामिर ने अगला कदम सोच समझ कर उठाया। वो सीधा नौशीन के घर गया और उसके वालिद से बात की।
میں آپ سے سچ سننا چاہتا ہوں، اس نے سیدھا کہا۔ پہلے تو وہ ٹالنے لگے، مگر جب سامر نے پرسکون انداز میں کہا، اگر آج سچ نہ بولا تو کل دیر ہو جائے گی، تو وہ خاموش ہو گئے۔ پھر آہستہ سے بولے، ہم پر دباؤ تھا، فراز روز آتا تھا، دھمکاتا تھا۔ یہ ایک واضح وجہ تھی، یہ سب کسی غلط فہمی سے نہیں ہوا تھا، یہ دباؤ اور ڈر کا نتیجہ تھا۔ نوشین وہیں کھڑی سن رہی تھی، اس کی آنکھوں میں آنسو تھے، مگر اس بار وہ خاموش نہیں رہی۔ میں نے اس دن کچھ نہیں کہا کیونکہ مجھے ڈر تھا، اس نے کانپتی آواز میں کہا، مگر سچ یہ ہے سامر نے کبھی مجھے تنگ نہیں کیا۔ یہ وہ جملہ تھا جو سالوں سے رکا ہوا تھا۔ اب سامر کے پاس صرف احساس نہیں تھا، اس کے پاس ثبوت بھی تھا۔ اس نے محلے کے لوگوں کو اکٹھا کیا، کوئی چیخو پکار نہیں، بس سادہ بات، آج میں اپنی صفائی نہیں دے رہا، میں صرف سچ سامنے رکھ رہا ہوں۔ پھر اس نے ایک ایک بات بتائی، کس طرح الزام لگا، کس طرح دباؤ ڈالا گیا، اور کیوں کوئی بول نہ سکا۔ لوگ خاموش ہو گئے۔ فراز بھی وہیں کھڑا تھا۔ پہلے اس نے انکار کیا، یہ سب جھوٹ ہے، اس نے کہا، مگر جب نوشین نے سامنے آ کر سچ دہرایا اور اس کے والد نے بھی سر جھکا کر مان لیا، تو فراز کے پاس کچھ نہ بچا۔ یہ کوئی فلمی انجام نہیں تھا، کسی نے اسے مارا نہیں، مگر اس کی عزت ختم ہو گئی۔ لوگوں نے اس سے بات کرنا چھوڑ دی، کام کے مواقع ختم ہو گئے۔ یہ نتیجہ اس کے اپنے عمل کا تھا۔ چند دن بعد سامر دوبارہ نوشین سے ملا۔ اس بار ماحول خاموش نہیں تھا، صاف تھا۔ میں تمہیں روکنے نہیں آیا، سامر نے آہستہ سے کہا، میں بس یہ چاہتا تھا کہ تم پر لگا خوف ختم ہو جائے۔ نوشین نے پہلی بار سکون سے سانس لی۔ تم نے دیر سے سہی، مگر سب ٹھیک کر دیا، اس نے کہا۔ یہاں ایک اور حقیقت تھی، نوشین کے گھر والے اب بدل چکے تھے، وہ اب دباؤ میں نہیں تھے۔ انہوں نے خود سامر سے کہا، اگر تم چاہو تو ہم دوبارہ بات کر سکتے ہیں۔ یہ وہ موقع تھا جو پہلے کبھی نہیں ملا تھا۔ سامر نے فوراً جواب نہیں دیا، کیونکہ اب وہ وہی لڑکا نہیں تھا جو جذبات میں فیصلہ کر لے۔ اس نے سوچا اور پھر کہا، میں اب وہی نہیں رہا، اور میں یہ رشتہ صرف ماضی کی وجہ سے نہیں چاہتا۔ چند لمحے خاموشی رہی، پھر اس نے نوشین کی طرف دیکھا۔ اگر ہم آگے بڑھیں تو نئے طریقے سے بڑھیں گے، بغیر خوف کے، بغیر دباؤ کے۔ نوشین نے سر ہلایا، میں بھی یہی چاہتی ہوں۔ یہ محبت واپس آئی، مگر پہلے جیسی نہیں، زیادہ سمجھدار، زیادہ مضبوط۔ کچھ مہینوں بعد سامر نے اسی محلے میں ایک چھوٹا سا مرکز بنایا، جہاں لوگ اپنی شکایت کھل کر بیان کر سکتے تھے۔ یہ اس کا بدلہ نہیں تھا، یہ اس کا جواب تھا۔ وہ چاہتا تھا کہ کوئی اور لڑکا اس کی طرح خاموشی میں نہ نکالا جائے۔ فراز، وہ شہر چھوڑ کر چلا گیا، کیونکہ اب اس کے پاس یہاں کچھ باقی نہیں تھا۔ یہ انجام کسی نے اس پر تھوپا نہیں تھا، یہ اس کے اپنے فیصلوں کا نتیجہ تھا۔ ایک شام سامر اور نوشین اسی گلی میں کھڑے تھے جہاں سب کچھ شروع ہوا تھا، مگر اس بار نہ الزام تھا، نہ خوف، صرف ایک سچ تھا۔ کبھی کبھی دیر سے ملا انصاف زندگی کو نئے سرے سے شروع کرنے کا موقع دے دیتا ہے۔ اگر یہ کہانی آپ کے دل کو چھو گئی ہو تو اپنے دوست کے ساتھ ضرور شیئر کریں۔ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن دبائیں۔ اللہ حافظ۔